निगरान वज़ीर आज़म का अमीर कुवैत नवाफ अल अहमद के इंतकाल पर ताज़ियत के लिए दौरा कुवैत। अनवर उल हक काकड़ की कुवैत के नए अमीर शेख मशअल अल अहमद से मुलाकात। शेख नवाफ अल अहमद के इंतकाल पर शाही खानदान, हुकूमत और अवाम से ताज़ियत का इजहार। कहा, पाकिस्तानी कौम दुख की इस घड़ी में कुवैती बहन भाइयों के साथ है। कुवैत ने ऐसे रहनुमा को खो दिया जिन्होंने मुल्क को खुशहाल रियासत में तब्दील किया। उन्हें पाकिस्तान के खैर खा और दोस्त के तौर पर याद रखा जाएगा। अमीर कुवैत का बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा। वज़ीर आज़म वतन वापस पहुँच गए। कराची वाले अपने गिरेबान में झांक कर देखें। कराची में अमन कायम किया मगर वोट किसी और को गया। नवाज शरीफ की सिंध के हुक्मरानों पर लफ्जी गोलाबारी। पार्लिमानी बोर्ड से खिताब में कहा, कराची में कोई काम नहीं हुआ, पीने का साफ पानी तक नहीं। हमने सिंध में कोयला निकाल कर प्लांट लगाए और बिजली बनाई। काम हम करें और वोट किसी और को जाए, ये अच्छी बात नहीं। चित्राल में टनल हमने बनाई, वोट जमात इस्लामी को दे दिया। बोले, एक सिलेक्टेड को लाने के लिए मुझे निकाला गया। आरटीएस बैठाकर जो हुकूमत लाई गई वो एक मोटरवे भी ना बना सकी। 1999 में सुब वजीर आजम था, शाम को हाईजैकर बन गया। सोचा नहीं था बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाल दिया जाएगा। अगर हमारा हुकूमत बनता है तो मैं सबको साथ लेके चलना चाहूँगा। हम सब मिल के इस वक्त जो मुल्क के मसले हैं, जो मुआशी बहरान से हम गुजर रहे हैं, हमें कुछ नए कदम उठाने पड़ेंगे। एक नया सियासत मुतारफ करवाना पड़ेगा। जो पुरानी रवायतें हैं, जो तकसीम और नफरत की सियासत को उरूज पे लेकर आए हैं, उनको छोड़ के। नवाज दौर पीपल्स पार्टी कारकुनान के लिए आमरीत से कम नहीं था। मुल्क में नफरत और तफरीक की सियासत हो रही है। मसाइल हल करने के लिए रिवायती सियासत से हटना होगा। बिलावल भुट्टो की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड मिली तो सरप्राइज देंगे, अक्सरियत मिली तो सबको साथ लेकर चलेंगे। पाकिस्तान चली बलूचिस्तान के जोर पर आएगा। इंशाल्लाह मैं बलूचिस्तान को ऐसा बनाऊंगा कि बलूचिस्तान पहले से 10 गुना बेहतर होगा। बलूचिस्तान तो पाकिस्तान को इंशाल्लाह दुनिया का बड़ा मुल्क बना सकता है, मगर सवाल ये कि बनेगा सब कुछ प्यार से। बलूचिस्तान पाकिस्तान को दुनिया का बड़ा मुल्क बना सकता है। इस्लामाबाद ने बलूचिस्तान को कभी पाकिस्तान समझा ही नहीं। आवाम मेरा साथ दें तो सबको संभाल लूंगा। हमारे लिए पहले बलूचिस्तान और बाकी सूबे बाद में हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का तुर्बत में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा, बलूचिस्तान के हर जिले में यूनिवर्सिटी, कॉलेज और अस्पताल बनाने का वादा। उधर साबिक वजीर दाखिला सरफराज बुगटी भी जियाले बन गए। निगरान हुकूमत छोड़कर पीपल्स पार्टी में शामिल। पीटीआई के पास बल्ले का निशान रहेगा या नहीं? पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात का कलअदम करार देने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। पीटीआई और दरख्वास्त गुजार के वकील आमने सामने। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, आइन में पार्टी पर छोड़ दिया गया कैसे इंतखाबात कराने चाहिए। जो पार्टी मेंबर नहीं वो तो फैसले को चैलेंज नहीं कर सकते। दरख्वास्त गुजारों के वकीला का इंतखाब कलअदम करार देने और दोबारा इलेक्शन कराने की इस्तदा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, अब तो जलसे भी इंटरनेट पे हो रहे हैं। जब हम मुतमईन होंगे तब ही सर्टिफिकेट जारी कर सकते हैं। पीटीआई को अलग से शोकास नोटिस पर समाअत आज होगी। 22 तारीख लास्ट डेट है नॉमिनेशन पेपर फाइल करने के। अगर हमारे कैंडिडेट अपने नॉमिनेशन फॉर्म पे लिखते हैं कि मैं पीटीआई से बिलोंग करता हूं और तब तक आप हमारे सर्टिफिकेट का इजरा नहीं करते, तो एक बहुत बड़ा रिस्क होगा कि हमारे कैंडिडेट फिर एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पे आप मानेंगे। इलेक्शन जो हमने कराए वो पीटीआई ने अपने आइन, अपनी कॉन्स्टिट्यूशन, अपना कानून, जो इलेक्शन का कानून 2017 का है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रूल्स बनाए हैं, उनके मुताबिक कराए। हर एक को पता था मीडिया में कि किस दिन नॉमिनेशन पेपर फाइल करने हैं। हर एक को पता था मीडिया में कि किस दिन इलेक्शन है। बल्ले का निशान ना मिला तो उम्मीद है अदलिया मुदाखलत करेगी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इंट्रा पार्टी इलेक्शन आइन के मुताबिक कराए, सर्टिफिकेट जारी किया जाए। अकबर असबाबर प्लांटेड आदमी हैं। बैरिस्टर अली जफर बोले, जिसे इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर एतराज है पहले अपनी मेंबरशिप तो साबित करे।
اکبر ایس بابر نے کہا پی ٹی آئی پرائیویٹ نہیں پبلک اینٹی ہے، اس پر پاکستان کا آئین لاگو ہوتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ایک پرائیویٹ اینٹی ہے، یہ ہے وہ اصلی وجہ کہ یہ اس کو چند لوگوں کی پرائیویٹ اینٹی سمجھتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف اور باقی سیاسی جماعتیں یہ پرائیویٹ اینٹی نہیں ہے، یہ پبلک اینٹی ہے۔ عام انتخابات میں تاخیر کے تمام دروازے بند، انتخابی شیڈول جاری ہونے کے بعد حلقہ بندیوں پر اعتراض نہیں اٹھایا جا سکتا، سپریم کورٹ نے بڑا فیصلہ دے دیا، الیکشن کمیشن کی اپیل منظور، سپریم کورٹ نے بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا، 3 رکنی بینچ نے کوئٹہ کی 2 صوبائی نشستوں پر حلقہ بندیوں کے خلاف اپیل پر فیصلہ دیا، عدالت نے قرار دیا درخواست گزار کو کسی کیس میں ملوث کر دیں تو کورٹ آپ سے نہیں پوچھے گی، بلوچستان ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کی حلقہ بندی تبدیل کی تھی۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ نہ رک سکا، جبالیہ کیمپ پر بمباری سے 110 فلسطینی شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 19,000 سے تجاوز کر گئی، نوسیرات کیمپ پر حملے میں ایک ہی خاندان کے 10 افراد سمیت 25 شہید، الشفا اسپتال کے داخلی راستے پر حملہ، 26 افراد کی جان گئی، طوباس میں فائرنگ سے مزید 4 فلسطینی شہید، حماس کے جوابی وار مزید 5 اسرائیلی فوجی ہلاک کر دیے، بجلی اور مواصلاتی نظام سے محروم غزہ کا پانی کا نظام بھی تباہ، ادھر جنگ بندی سے متعلق مصری حکام کا نیا دعویٰ، کہا اسرائیل اور حماس دونوں ہی جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے تیار ہیں، فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے دنیا بھر میں احتجاج جاری، ناروے، ترکی، اٹلی، فرانس، بیلجیم میں مظاہرے، آسٹریلیا میں فلسطین کا روایتی رومال اٹھا کر اظہار یکجہتی۔ غیر قانونی افراد کو بسا کر قومی سلامتی پر سمجھوتا نہیں کر سکتے، ہمارا مقصد پاکستان کو محفوظ، پرامن اور خوشحال بنانا ہے، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی برطانوی اخبار ٹیلی گراف میں خصوصی تحریر، لکھا پاکستان میں تقریباً آئرلینڈ کی آبادی کے برابر تارکین وطن آ چکے ہیں، غیر قانونی باشندے بلیک مارکیٹنگ کرتے ہیں، ٹیکس نہیں دیتے، 2021 سے اب تک 16 افغان باشندوں نے پاکستان میں خودکش حملے کیے، افغان حکومت سے بات کی تو انہوں نے کہا اپنا گھر ٹھیک کریں، پھر پاکستان نے اپنا گھر ٹھیک کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی 25 مئی جلاؤ گھیراؤ کیس سے بری، سول جج نے بریت کی درخواست منظور کر لی، توہین الیکشن کمیشن کیس کا جیل ٹرائل فوری روکنے کی استدعا مسترد، لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے، دوسری جانب غیر شرعی نکاح کیس بھی اڈیالہ جیل میں ہی سنا جائے گا، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے فیصلہ سنا دیا، عدالت نے قرار دیا غیر شرعی نکاح کیس کا جیل ٹرائل اوپن ہوگا، بشرا بی بی کی آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور، ادھر 9 مئی میں ملوث 18 اشتہاریوں کی شناختی کارڈ بلاک، جن میں مراد سعید، اعظم سواتی اور حماد اظہر شامل۔ پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت کوٹ لکھپت جیل سے رہا، عدالتی احکامات پہ ڈی سی لاہور نے حکم نامہ واپس لے لیا، لاہور ہائی کورٹ نے شیر افضل مروت کو رہا کرنے کا حکم دیا، شیر افضل مروت کو پولیس نے 3MPO کے تحت کچھ دن قبل گرفتار کیا تھا۔ چیف جسٹس، اعلیٰ عدلیہ کے ججز اور اہل خانہ کی تلاشی کا معاملہ، ترجمان سپریم کورٹ نے سیکرٹری ہوا بازی کو خطرسال کر دیا، لکھا 16 دسمبر کو سرینا عیسیٰ نے خود خاتون افسر کو تلاشی دی، انہوں نے استثناء مانگا نہ ہی دیا گیا، چیف جسٹس نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر VIP لاؤنج کی پیشکش ٹھکرا دی، لگژری لیموزین کے استعمال سے بھی انکار کیا، چیف جسٹس اور اہلیہ کے ترکیہ پہنچنے پر حیرت انگیز طور پر خط میڈیا کو پہنچ گیا، 21 ستمبر کو رجسٹرار کو لکھا گیا خط بھی جاری کر دیا گیا۔ سب کو مل کر قائد اعظم کے پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے، نگران وزیر اطلاعات سندھ احمد شاہ کا کراچی آرٹس کونسل میں تقریب سے خطاب، کہا قائد اعظم کی نظر میں سب مساوی تھے، مل کر کام کریں تاکہ سب لوگوں کو برابر کے حقوق مل سکے۔ مدینہ
मदीना मुनव्वरा में 1400 साल पुरानी 2 मसाजिद को ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया। मस्जिद नबवी के पहलू में वाक़े मस्जिद और मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ की ताज़ीन व आराइश मुकम्मल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद में बारिश की दुआ की। मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज ईद पढ़ाई। पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम ने तारीख रकम कर दी। न्यूजीलैंड को पहली बार एहसाब शिकन वनडे मैच में शिकस्त दे दी। 251 रन पर पहले ही मैच टाई किया और फिर सुपर ओवर में 3 रन से कामयाबी समेट ली। सीरीज 2-1 से न्यूजीलैंड के नाम। साल 2023 कई हसीन और तल्ख यादों के साथ रुखसत हो गया। जून में यूनान कश्ती हादसे ने कई घरों के चिराग गुल कर दिए। 100 से ज्यादा का ताल्लुक गुजरांवाला और गुजरात से था। कई लापता अफराद के अहले खाना को अब भी प्यारों का इंतजार। खसूसी रिपोर्ट शामिल है इसी बुलेटिन में। पाकिस्तान के खिलाफ बॉक्सिंग डे टेस्ट। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मेला लगाने का ऐलान। मेला MCG के गेट नंबर 4 के बाहर लगाया जाएगा। पाकिस्तानी फैन जोन को क्रिकेट मेले का नाम दिया गया। पाकिस्तानी खानों समेत मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए जाएंगे। दूसरी जानिब दूसरे टेस्ट के लिए 13 रुकनी ऑस्ट्रेलियावी स्क्वाड का ऐलान। दूसरी जानिब स्लो ओवर रेट पर पाकिस्तानी टीम पर मैच फीस का 10% जुर्माना आयद। 2 पॉइंट्स भी कम हो गए।